सुन लो मेरी बात। क्या कह रहा मैं? सुन लो मेरी बात हो बहुत बेहतरीन, बहुत ही बढ़िया वाली। जो लोग यूं कहते हैं कि कुरान से पहला कलमा साबित करे, जो लोग यूं कहते हैं कि कुरान से पहला कलमा साबित करे, हम कुरान के अंदर लिखा हुआ दिखाएंगे। पहला कलमा कहाँ लिखा हुआ है? पहला कलमा कहाँ लिखा हुआ है? कुरान के अंदर लिखा हुआ ला इलाहा इल्लल्लाह, कुरान के अंदर लिखा हुआ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, कुरान में लिखा हुआ मेरे भाइयों बुजुर्गों दोस्तों। हाँ, लेकिन हमें 6 कलमे बताए गए। कितने? 6 कलमे। तो जो 6 कलमे याद करने पड़ेंगे मुसलमान होने के लिए। कितने? 6 कलमे नहीं, मुसलमान होने के लिए तो सिर्फ एक ही कलमा जरूरी है। कौन सा? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, जो उनका कुरान के अंदर आया। सिर्फ एक कलमा पढ़ने से इस्लाम के अंदर दाखिल होता है इंसान। और हमें 6 कलमे बताए जा रहे। कोई साबित कर सकता है 6 कलमे? क्या कोई 6 कलमे साबित कर सकता है? नहीं कर सकता। कहानी में चला रखा दीन को कहानी में बांट देगा, अपनी तरफ से बना देगा बहुत सारा दीन को। मेरे प्यारे भाइयों, दीन वो है जो कुरान और हदीस के अंदर आया है। पहला कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कुरान के अंदर लिखा हुआ है। हदीस से सिर्फ 4 कलमे साबित होते हैं। कितने? 4 कलमे। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। 5वां कलमा, 6ठा कलमा अपनी तरफ से बना के दे रखा। अगर कोई साबित कर दे ऐसे कि हदीसों के अंदर 5 और 6ठा कलमा, 5000 रुपए मेरे से ले लो। 5000 रुपए मेरे से ले लो अगर कोई 5वां 6ठा कलमा सही हदीस से साबित कर दे। कर ही नहीं सकते हैं। कलमे सिर्फ 4 आए और पहला कलमा है जो इस्लाम के अंदर दाखिल करता है। बाकी तो इस्लाम की बहुत सारी चीजें हैं जो हमारे ईमान का हिस्सा है, जिन्हें हमें मानना जरूरी है, जिन पर हमें अमल करना जरूरी है। हमें सिर्फ क्या बता दिया गया? कलमा पढ़ लो, ला इलाहा इल्लल्लाह, बस गवाही दे लो, मुसलमान बन गए। कुरान के अंदर लिखा हुआ मेरे प्यारे भाइयों, अमल करना जरूरी है, अमल करना जरूरी है। अरे प्यारे भाइयों, अल्लाह ताला कुरान के अंदर फरमा रहा कि नमाज ना छोड़ना, मुशरिकों में शामिल ना हो जाना। आज जो नमाज नहीं पढ़ता वो मुसलमान है, जो नमाज नहीं पढ़ता वो भी मुसलमान है। अल्लाह तो कुरान के अंदर मना फरमा रहा कि जो नमाज नहीं पढ़ता मुशरिकों में शामिल, यानी कि नमाज ना छोड़ना, मुशरिकों में शामिल ना हो जाना। तो साफ साफ कहते कुरान के अंदर। इसका मतलब है जो नमाज पढ़ेगा वो मुसलमान, जो नमाज पढ़ने नहीं पढ़ने का मुशरिक है, मुशरिकों में शामिल हो जाएगा। लेकिन नहीं, बस हम तो मुसलमान है जी, एक न एक दिन कलमा पढ़ के जन्नत में चले जाएंगे। नहीं मेरे प्यारे भाइयों, ऐसा नहीं है। सपोज करो अगर हम जन्नत में चले गए, हदीस के अंदर आया कि जिसने एक बार भी कलमा पढ़ लिया अल्लाह ताला उसे जन्नत के अंदर दाखिल करेगा। लेकिन और वो सबसे अदना दर्जे का जो साहब वो है ना मुसलमान, जो राय के दाने के बराबर ईमान बचा के ले जाएगा, वो उसके बारे में मेरे प्यारे भाइयों, वो जब जहन्नुम से जला भुना निकलकर पता नहीं कितने बरस वो जहन्नम के अंदर जलेगा, कितने बरस पता नहीं जहन्नम के अंदर जलेगा, वो उसे जहन्नम से निकाल कर जब जन्नत में डाला जाएगा मेरे प्यारे भाइयों। तो असल दीन है अमल करना, असल है जहन्नम से बचना। और आज हमें कोई फिक्र ही नहीं है इस चीज की, हमें इसकी कोई फिक्र ही नहीं है मेरे प्यारे भाइयों। असल है हमारा जहन्नम से बचना। और कुरान के अंदर लिखा हुआ अल्लाह ताला फरमा रहा है जिसका मफ़हूम है कि कोई एक बात को मान ले और एक का इनकार कर दे, उसके लिए भी दर्दनाक अजाब है, उसके लिए भी दर्दनाक अजाब है। लेकिन हम रोजा भी छोड़ते हैं, नमाज भी छोड़ते हैं, जिन पे ज़कात फर्ज है वो ज़कात भी छोड़ते हैं, हज फर्ज है तो हज भी छोड़ते हैं। इस्लाम की बुनियाद 5 चीजों के ऊपर रखी गई है। कितने? 5 चीजों के ऊपर। नंबर 1 है कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, बुनियादी चीज है। कितनी? 5 बुनियादी चीज। ला इलाहा इल्लल्लाह नंबर 1, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह नंबर 2, नमाज। अब देखो कलमा और नमाज को अल्लाह ताला ने बुनियादी चीज बना दिया। कलमा पढ़ लिया, नमाज छोड़ दी, चल जाए काम नहीं चलने का। बुनियादी चीज है, इतनी अहमियत, इतनी अहमियत। नंबर 3 रमजान शरीफ के रोजे। क्या है? रमजान शरीफ के। नंबर 4 ज़कात। नंबर 4 क्या है? ज़कात। नंबर 5 है हज। 5 का मकाम है। पहला कलमा पढ़ने के बाद तो इस्लाम के अंदर दाखिल हो गया, और दाखिल होने के बाद जो इस्लाम की 5 बातों को मानने का, उनके मुताबिक जिंदगी गुजारेगा, उन पर अमल करेगा, वो ही जन्नत में जाएगा, उसको ही अल्लाह ताला जहन्नुम से निजात देगा।
اللہ تعالیٰ اس کو بخش دے گا اور اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے اس کو جنت میں داخل کر دے گا. کیسے؟ اپنی رحمت سے. تو مجھے بھی اور آپ کو بھی اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوس حاصل فرما دے، نصیب فرما دے. آمین یا رب العالمین. اگر میری بات آپ سب کو اچھی لگ رہی تو میری ویڈیو کو شیئر کر دینا اور چینل کو سبسکرائب کر دینا. فیس بک پہ ہے تو فالو کر دینا اور انسٹاگرام پہ فالو کر دینا. السلام علیکم. بات ہو بہت بہترین، بہت ہی بڑھیا والی. جو لوگ یوں کہتے ہیں کہ قرآن سے پہلا کلمہ ثابت کرے، جو لوگ یوں کہتے ہیں کہ قرآن سے پہلا کلمہ ثابت کرے، ہم قرآن کے اندر لکھا ہوا دکھائیں گے. پہلا کلمہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ پہلا کلمہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ قرآن کے اندر لکھا ہوا لا الہ الا اللہ، قرآن کے اندر لکھا ہوا محمد رسول اللہ. قرآن میں لکھا ہوا میرے بھائیو بزرگوں دوستو. ہاں لیکن ہمیں 6 کلمے بتائے گئے. کتنے؟ 6 کلمے. کہ جو 6 کلمے یاد کرنے پڑیں گے مسلمان ہونے کے لیے. کتنے؟ 6 کلمے. نہیں، مسلمان ہونے کے لیے تو صرف ایک ہی کلمہ ضروری ہے. کون سا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، جو تھا قرآن کے اندر آیا. صرف ایک کلمہ پڑھنے سے اسلام کے اندر داخل ہوتا ہے انسان. اور ہمیں 6 کلمے بتائے جا رہے. کوئی ثابت کر سکتا ہے 6 کلمے؟ کیا کوئی 6 کلمے ثابت کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا. کہانی میں چلا رکھا دین کو. دین کو کہانی میں بانٹ دے گا، اپنی طرف سے بنا دے گا بہت سارا دین کو. میرے پیارے بھائیو، دین وہ ہے جو قرآن اور حدیث کے اندر آیا ہے. پہلا کلمہ لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ قرآن کے اندر لکھا ہوا ہے. حدیث سے صرف 4 کلمے ثابت ہوتے ہیں. کتنے؟ 4 کلمے. پہلا، دوسرا، تیسرا، چوتھا. 5واں کلمہ، 6ٹھا کلمہ اپنی طرف سے بنا کے دے رکھا. اگر کوئی ثابت کر دے ایسے کہ حدیثوں کے اندر 5واں 6ٹھا کلمہ، 5000 روپے میرے سے لے لو. 5000 روپے میرے سے لے لو اگر کوئی 5واں 6ٹھا کلمہ صحیح حدیث سے ثابت کر دے. کر ہی نہیں سکتے ہیں. کلمے صرف 4 آئے اور پہلا کلمہ ہے جو اسلام کے اندر داخل کرتا ہے. باقی تو اسلام کی بہت ساری چیزیں ہیں جو ہمارے ایمان کا حصہ ہے، جنہیں ہمیں ماننا ضروری ہے، جن پر ہمیں عمل کرنا ضروری ہے. ہمیں صرف کیا بتا دیا گیا؟ کلمہ پڑھ لو لا الہ الا اللہ، بس گواہی دے لو، مسلمان بن گئے. قرآن کے اندر لکھا ہوا میرے پیارے بھائیو عمل کرنا ضروری ہے، عمل کرنا ضروری ہے. میرے پیارے بھائیو اللہ تعالیٰ قرآن کے اندر فرما رہا کہ نماز نہ چھوڑنا، مشرکوں میں شامل نہ ہو جانا. آج جو نماز نہیں پڑھتا وہ مسلمان ہے، جو نماز نہیں پڑھتا وہ بھی مسلمان ہے. اللہ تو قرآن کے اندر منع فرما رہا کہ جو نماز نہیں پڑھتا مشرکوں میں شامل، یعنی کہ نماز نہ چھوڑنا، مشرکوں میں شامل نہ ہو جانا. اللہ صاف صاف کہتے ہیں قرآن کے اندر. اس کا مطلب ہے جو نماز پڑھے گا وہ مسلمان، جو نماز پڑھنے نہیں پڑھنے کا وہ مشرک ہے، مشرکوں میں شامل ہو جائے گا. لیکن نہیں، بس ہم تو مسلمان ہیں جی، ایک نہ ایک دن کلمہ پڑھ کے جنت میں چلے جائیں گے. نہیں میرے پیارے بھائیو، ایسا نہیں ہے. سپوز کرو اگر ہم جنت میں چلے گئے، حدیث کے اندر آیا کہ جس نے ایک بار بھی کلمہ پڑھ لیا اللہ تعالیٰ سے جنت کے اندر داخل کرے گا. لیکن اور وہ سب سے ادنا درجے کا جو صاحب وہ ہے نا مسلمان، جو ہے رائے کے دانے کے برابر ایمان بچا کے لے جائے گا، وہ اس کے بارے میں میرے پیارے بھائیو وہ جب جہنم سے جلا بھونا نکل کر پتہ نہیں کتنے برس وہ جہنم کے اندر جلے گا، کتنے برس پتہ نہیں جہنم کے اندر جلے گا، وہ اسے جہنم سے نکال کر جب جنت میں ڈالا جائے گا میرے پیارے بھائی. تو اصل دین ہے عمل کرنا، اصل ہے جہنم سے بچنا. اور آج ہمیں کوئی فکر ہی نہیں ہے اس چیز کی، ہمیں اس کی کوئی فکر ہی نہیں ہے میرے پیارے بھائیو. اصل ہے ہمارا جہنم سے بچنا. اور قرآن کے اندر لکھا ہوا اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے جس کا مفہوم ہے کہ کوئی ایک بات کو مان لے اور ایک کا انکار کر دے، اس کے لیے بھی دردناک عذاب ہے، اس کے لیے بھی دردناک عذاب ہے. لیکن ہم روزہ بھی چھوڑتے ہیں، نماز بھی چھوڑتے ہیں، جن پہ زکوٰۃ فرض ہے وہ زکوٰۃ بھی چھوڑتے ہیں، حج فرض ہے تو حج بھی چھوڑتے ہیں. اسلام کی بنیاد 5 چیزوں کے اوپر رکھی گئی ہے. کتنے؟ 5 چیزوں کے اوپر. نمبر 1 ہے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، بنیادی چیز ہے. کتنی؟ 5 بنیادی چیز. لا الہ الا اللہ نمبر 1، محمد رسول اللہ نمبر 2، نماز. اب دیکھو کلمہ اور نماز کو اللہ تعالیٰ نے بنیادی چیز بنا دیا. کلمہ پڑھ لیا، نماز چھوڑ دی، چل جائے کام نہیں چلنے کا. بنیادی چیز ہے، اتنی اہمیت، اتنی اہمیت. نمبر 3 رمضان شریف کے روزے. کیا ہے؟ رمضان شریف کے. نمبر 4 زکوٰۃ.
नंबर 4 क्या है? ज़कात। और नंबर 5 है हज। पांचों का मकाम है। पहला कलमा पढ़ने के बाद तो इस्लाम के अंदर दाखिल हो गया, और दाखिल होने के बाद जो इस्लाम की पांचों बातों को मानने का, उनके मुताबिक जिंदगी गुजारेगा, उन पर अमल करेगा, वो ही जन्नत में जाएगा। उसको ही अल्लाह ताला जहन्नम से निजात देगा, अल्लाह ताला उसको बख्श देगा, और अल्लाह ताला अपनी रहमत से उसको जन्नत में दाखिल कर देगा। कैसे? अपनी रहमत से। तो मुझे भी और आपको भी अल्लाह ताला जन्नतुल फिरदौस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पड़ोस हासिल फरमा दे, नसीब फरमा दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। अगर मेरी बात आप सबको अच्छी लग रही तो मेरी वीडियो को शेयर कर देना, और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फेसबुक पे है तो फॉलो कर देना, और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर देना। अस्सलाम वालेकुम। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। बुनियादी चीजें कितनी? 5 बुनियादी चीज। ला इलाहा इल्लल्लाह नंबर 1, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह नंबर 2, नमाज। अब देखो, कलमा और नमाज को अल्लाह ताला ने बुनियादी चीज बना दिया। कलमा पढ़ लिया, नमाज छोड़ दी, चल जाए काम? नहीं चलने का। बुनियादी चीज है, इतनी अहमियत, इतनी अहमियत। नंबर 3, रमजान शरीफ के रोजे। क्या है? रमजान शरीफ के। नंबर 4 ज़कात। नंबर 4 क्या है? ज़कात। और नंबर 5 है हज। पांचों का मकाम है। पहला कलमा पढ़ने के बाद तो इस्लाम के अंदर दाखिल हो गया, और दाखिल होने के बाद जो इस्लाम की पांचों बातों को मानने का, उनके मुताबिक जिंदगी गुजारेगा, उन पर अमल करेगा, वो ही जन्नत में जाएगा। उसको ही अल्लाह ताला जहन्नम से निजात देगा, अल्लाह ताला उसको बख्श देगा, और अल्लाह ताला अपनी रहमत से उसको जन्नत में दाखिल कर देगा।